रहीम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, ख़बर यह है कि फ़ौज में आला ओहदे पर एक अहम तकर्री का बड़ा फ़ैसला किया गया है। अब ये आला ओहदा कौन सा है और किस फ़ौजी अफ़ीसर की इस अहम ओहदे पे तैनाती का फ़ैसला हुआ है, और इस तैनाती को लेके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के लिए क्या अच्छी ख़बर है, क्या बुरी ख़बर है, एक तो ये डिटेल आप नाज़रीन के साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहबान जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को, सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान को, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ को ख़त लिखा, उन जज साहबान के हवाले से भी एक अहम ख़बर आप नाज़रीन के साथ शेयर करने जा रहे हैं, जिसमें आप देखने वालों को ये भी बताएंगे कि काजी फ़ाइज़ ईसा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा कैसे सुरखरू हुए हैं और किस मामले में सुरखरू हुए हैं। इसके अलावा कुछ दीगर ख़बरें भी हैं। 9 मई के साने के हवाले से शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाल दिया गया, तो मरवत ने क्या ऐलान किया है, उस ऐलान का 9 मई का जो एहतजाज है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसके साथ क्या ताल्लुक़ है, और किस हुकूमती वज़ीर ने मुस्तफ़ी होने का क्यों इंदिया दिया है, इस मामले पर भी आप नाज़रीन के साथ जो डिटेल है वो शेयर करने जा रहे हैं। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करेंगे जिनकी तरफ से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया। दरख्वास्त होगी, हम्बल दरख्वास्त होगी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, ताकि हमारे हर व्लॉग का जो नोटिफिकेशन है वो आप देखने वालों को मिलता रहे। और अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आता है, वीडियो पसंद आती है, तो अपने जानने वालों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपनी कम्युनिटी के साथ हमारे इस व्लॉग को आपने शेयर भी करना है। तो 9 मई का चूँकि आज दिन है और हमारा 9 मई से आज दोबारा से जो मॉर्निंग व्लॉग है उसके सिलसिले का आगाज़ होने जा रहा है। व्लॉग है या व्लॉग है, तो पहली ख़बर नाज़रीन 9 मई के हवाले से ये है कि एक तो आज आप जानते हैं कि इमरान ख़ान साहब ने, तहरीक इंसाफ ने एहतजाज का ऐलान कर रखा है कि जलसे निकालने हैं, एहतजाज करना है, रैली निकालनी है। और 9 मई का जो सानिया हुआ गुज़िश्ता साल 2023 को डेफिनेटली काबिल मज़म्मत वाक़या और पाकिस्तान की तारीख़ का स्याह-तरीन वाक़या, और उसके बाद आज 1 साल मुकम्मल हो रहा है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान तो किया कि हम पुरअमन एहतजाज करेंगे, लेकिन किस बात पे एहतजाज करेंगे, किस मामले पे एहतजाज करेंगे, ये बात समझ से बालतर है। लेकिन चलें, इस बात को साइड पे रखते हुए तहरीक इंसाफ एहतजाज करने जा रही है, आज रैलियाँ निकालने जा रही है, लेकिन दूसरी तरफ नाज़रीन हुकूमत ने भी जो सानिया 9 मई के किरदार हैं उनको जवाब देने का फ़ैसला किया है। एक तो आज इस्लामाबाद के कन्वेंशन सेंटर में एक अहम तकरीब का इंतज़ाम किया जा रहा है, एहतमाम किया गया है, जिसमें जो शोधा हैं उनको ख़राज तहसीन पेश किया जाएगा। और इसके अलावा आज वफाकी काबीना का ख़ुसूसी इजलास भी बुलाया गया है। उसमें भी 9 मई के दिन की मुनासबत से आज वफाकी काबीना का अहम पैगाम जो है वो जारी किया जाएगा। लेकिन अगर इस्लामाबाद की हम बात करें तो 2 डेवलपमेंट्स हैं। एक तो जो शेर अफजल मरवत साहब को कल के बयानात के बाद, इमरान खान साहब के फ़ैसले के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सियासी कमेटी है उससे निकाल दिया गया है, कोर कमेटी से निकाल दिया गया है, पीटीआई के व्हाट्सएप ग्रुप से निकाल दिया गया है। यानी एक तरीके से तहरीक इंसाफ से शेर अफजल मरवत का जो पत्ता है उसको साफ़ कर दिया गया है। लेकिन दूसरी तरफ मरवत साहब का जो ऐलान है कि वो जो एहतजाज है तहरीक इंसाफ का, पार्टी से तो नहीं निकाला गया, लेकिन एक तरीके से जो उनके ख़िलाफ़ फ़ैसले हुए हैं वो मरवत को पार्टी से निकालने के मुतरादिफ हैं। तो आज जो जलसे, रैलियाँ, एहतजाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने करना है, इस्लामाबाद में तो इजाज़त नहीं दी गई। इस्लामाबाद की इंतज़ामिया ने कहा है कि दफ़ा 144 का नफाज है, कानून की खिलाफ वर्जी नहीं करने दी जाएगी, इजाज़त के बगैर एहतजाज, रैली निकालने नहीं दी जाएगी। तो पीटीआई ने जो आज जलसे जुलूस का इस्लामाबाद की अगर हम बात करें ऐलान कर रखा है, तो मरवत साहब के ख़िलाफ़ जो एक्शन लिया गया, मरवत साहब के ख़िलाफ़ जो फ़ैसले तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी ने लिए या कोर कमेटी ने लिया या इमरान खान साहब ने लिया, उसके बाद देखना ये होगा कि जो मरवत ने कहा कि मैं इस एहतजाज को लीड नहीं करूँगा, अब बंदे निकाल लें। रैली के अंदर, एहतजाज के अंदर बंदों को लेके आना सियासी कमेटी का, उमर अयूब का और शिबली फराज की ज़िम्मेदारी है। तो शिबली फराज के इस मरवत के इस बयान के बाद देखना ही होगा कि कितने लोग आज पीटीआई की इस्लामाबाद की रैली में या एहतजाज में शरीक होते हैं। इसके अलावा नाज़रीन यहाँ पे आपके साथ एक और ख़बर भी शेयर कर लें। जो पुष्पा बीबी साहबा की दरख्वास्त को एक्सेप्ट किया गया कि उन्हें अडयाला जेल मुंतकिल किया जाए, बनी गाला सब जेल करार देने का फ़ैसला कलअदम किया गया, तो रात गए
बुशा बीबी साहिबा को, जो वो 190 मिलियन पाउंड केस में अडयाला जेल में गई थी, समात में शरीक हुई थी, ट्रायल में शरीक हुई थी। तो उस कार्रवाई के बाद बुशा बीबी साहिबा का मेडिकल टेस्ट किया गया, उनको अडयाला जेल में रोक लिया गया और जो ख़वातीन का वार्ड है वहाँ पे बुशा बीबी साहिबा को मुंतकिल कर दिया गया है। यानी बुशा बीबी साहिबा की ख्वाहिश पर, बुशा बीबी साहिबा की दरख्वास्त पर जो फ़ैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दिया, उस पर इंतज़ामिया ने अमल दरामद मिनवन अमल दरामद कर दिया है। अब बुशा बीबी साहिबा बनी गाला में नहीं रहेंगी, अडयाला जेल में ख़वातीन की वार्ड में उनको रखा जाएगा। तो ये भी एक अहम खबर है। अब आ जाते हैं जो 6 जज साहबान की तरफ से ख़त लिखा गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जिसमें सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को मुखातिब किया गया और वो ख़त जो है सुप्रीम कोर्ट के तमाम जज साहबान को भी भेजा गया और वो ख़त लीक हो गया। उस ख़त में बात की गई कि अदलिया में मुदाखलत की जा रही है, अदलिया के मामलात में इंटरफेरेंस की जा रही है और गाइडलाइन मांगी गई। कहा गया कि हम क्या रद्द-ए-अमल दें, क्या करें, इस पे हमें सुप्रीम जुडिशल कौंसिल गाइडलाइन दें। तो वो ख़त भी आ गया। उस ख़त पे सवालात उठे और मैं जान की अमान पाऊँगा कि उस ख़त के बाद कुछ और भी वाक़यात हुए, जिसमें बाबर सत्तार साहब की ग्रीन कार्ड के मामला सोशल मीडिया पे चले, मोहसिन अख्तर कियानी के हवाले से मामला सोशल मीडिया पे चले, वायरल हुए। तो उस पे फिर ये हुआ कि बाबर सत्तार साहब ने और मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने अपने अलग अलग खतूत लिखे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को। फुल कोर्ट का इजलास भी हुआ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, जिसमें यह फैसला किया गया कि आइंदा अगर जो मुदाखलत की गई उस पर इदारा जाती रिस्पांस दिया जाएगा, रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। तो जो खतूत लिखे गए दोनों जज साहबान की तरफ से, उसको तौहीन अदालत की दरख्वास्तों में कन्वर्ट किया गया और फिर रात गई ये ख़बर सामने आई कि उन दरख्वास्तों पर तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए बेंचेस तश्कील दे दिए गए हैं, लार्जर बेंच बनाए गए हैं, 2 लार्जर बेंच बनाए गए हैं। अब एक लार्जर बेंच नाजी बना है जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब के ख़त का मामला है, उस पर जो 3 रुकनी बेंच बना है उसको हेड करेंगे आमिर फ़ारूक साहब। जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब उस बेंच में शामिल हैं, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब इस बेंच में शामिल हैं। तो ये समाअत करेंगे, लेकिन अभी काज लिस्ट जारी नहीं हुई। आज काज लिस्ट जारी होने का भी इम्कान है। और जो दूसरा लार्जर बेंच है जैसे बाबर सत्तार साहब के ख़त पे, उसको हेड करेंगे मोहसिन अख्तर कियानी साहब, जो कि सीनियर प्यूनी जज हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। उनके साथ जस्टिस तारिक महमूद जंगीरी साहब हैं, सरदार इजाज़ इसहाक खान साहब हैं। तो ये 2 बेंच बने हैं जो तौहीन अदालत की कार्रवाई करेंगे, जो सोशल मीडिया पे जज साहबान के ख़िलाफ़, 2 जजेस के ख़िलाफ़ जो है वो कैंपेन चली है या प्रोपोगंडा किया गया है। अब सवाल ये है, जान की अमान पाते हुए, कहीं कोई बात कहते हुए मुझसे कंटेम्प्ट ना हो जाए। मुझे तो तौहीन अदालत की कार्रवाई से बहुत डर लगता है, तो पेशगी में माफ़ी भी मांग लेता हूँ। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि ये जज साहबान जिन्होंने ख़त लिखा, जब अदालती मामलात में मुदाखलत हो रही थी और इनकी तरफ से कोई कंटेम्प्ट की कार्रवाई इनिशिएट उन लोगों के ख़िलाफ़, उन ज़िम्मेदारान के ख़िलाफ़ जो इनके इंसाफ की फराहमी में मुदाखलत कर रहे थे, रुकावटें पैदा कर रहे थे, तब तो उनके ख़िलाफ़ कोई कंटेम्प्ट की कार्रवाई का जो कि इनके पास अख्तियार था, कोई एक्शन नहीं लिया गया, कोई कार्रवाई करने का फ़ैसला नहीं किया गया, कोई तौहीन अदालत का नोटिस नहीं दिया गया। तो ये जो अब तौहीन अदालत के 2 बेंच बने हैं, बाबर सत्तार साहब के ख़त पे, मोहसिन अख्तर कियानी साहब के ख़त पे, तो सवाल ये उठ रहा है कि उस वक्त तो जो नादीदा कुव्वतें हैं जिन पे इल्ज़ाम लगाया गया, एजेंसियों पे इल्ज़ाम लगाया गया, जिनके बारे में कहा जाता है कि बड़े ताकतवर हैं, तो उनके ख़िलाफ़ तो ये अख्तियार इस्तेमाल नहीं हुआ जो कि जज साहबान के पास अख्तियार था, पावर थी, इसको एक्सरसाइज कर सकते थे। जिसने भी रब्ता किया, जिसने धमकी दी, जिसने इनके किसी सियासी किसी रिश्तेदार को उठाया, तो उनके ख़िलाफ़ तो एक्शन नहीं लिया गया। तो अब अगर किसी ने कोई कमेंट किया है, फेयर कमेंट किया है, सवेयर कमेंट्स किया है या रेड लाइन को क्रॉस किया है, तो फिर उनके ख़िलाफ़ ये अख्तियार कैसे इस्तेमाल हो रहा है। अब वो तमाम हमारे साफ़ी जो आज़ादी राय के बड़े जो है वो दाई बनते हैं, आप वो बताएं, इस सवाल का जवाब दें कि वो इस प्रोसीडिंग को किस नज़र से देखते हैं। अगर किसी साफ़ी ने, किसी यूट्यूबर ने बात की है, सवाल उठाया है और चले जाने अनजाने में या दानिस्ता तौर पर रेड लाइन क्रॉस भी हो गई है, तो फिर वहाँ पे जिन जज साहबान ने एक्शन नहीं लिया, तो फिर यहाँ पे एक्शन, और फिर वही बात है ना कि नीचे वाली जगह पे पानी ज़्यादा खड़ा होता है, चोटी के ऊपर आप एक्शन नहीं लेते ताकतवर के ख़िलाफ़। फिर यहाँ पे नाज़रीन एक और चीज़ भी है
ایک اور چیز بھی ہے کہ چلیں ان جج صاحبان نے اختیار استعمال کیا، سوال اٹھ رہا تھا کہ کیوں توہین عدالت کا اختیار استعمال نہیں کرے، چلیں اب اختیار استعمال کر لیا. تو جتنی سویر کمپین یا پروپوگنڈا چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائصہ کے خلاف ہوا سوشل میڈیا پہ اور نیشنل میڈیا پہ بیٹھ کے بھی کچھ جو پروپوگنڈسٹ ہیں انہوں نے بھی کیا، تو پھر قاضی فائصہ تو سرخرو ہو گئے. ان پہ کتنے بیہودہ قسم کے بے بنیاد الزامات لگائے، ان جج صاحبان پہ بھی لگائے گئے ہوں گے، ان جج صاحبان کی بھی انسلٹ کی گئی ہوگی، برے القابات سے نوازا گیا ہوگا. لیکن پھر داد تو پھر قاضی فائصہ کو دینی چاہیے، چیف جسٹس آف پاکستان کو، کہ ان جج صاحبان سے تو زیادہ جو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا بریگیڈ ہے وہ تو ہر بات پہ ٹارگٹ کرتا ہے، ہر بات پہ قاضی فائصہ کی ٹرولنگ کرتا ہے. تو قاضی فائصہ نے تو کسی کے خلاف کو کنٹمپٹ کی کارروائی کا آغاز نہیں کیا، اور جہاں صحافیوں کے خلاف معاملہ تھا اس پر بھی ایف آئی اے کو گرفتاریوں سے روک رکھا ہے. کتنے مہینے آج گزر چکے ہیں. اسد طور کی گرفتاری ہوئی، وہ بے شک الزام اس پہ لگا، بے بنیاد الزام تھا، لیکن اسد طور کی رہائی بھی قاضی فائصہ کے ریمارکس، قاضی فائصہ کے فیصلے سے ہوئی. ان کے خلاف مقدمہ بھی قاضی فائصہ کے فیصلے سے کوائش ہو گیا. تو پھر قاضی تو سرخرو ہوا. یہ جج صاحبان جنہوں نے اب توہین عدالت کی کارروائی کرنی ہے، اور وہ جج صاحبان جنہوں نے خط لکھا ہے، دیکھنا یہ ہے کہ کس کو نوٹس دے کے توہین عدالت کا عدالتوں میں بلا کے کس صحافی کے خلاف یا کس وکیل کے خلاف یا کس یوٹیوبر کے خلاف کیا سوالات اور پھر کیا فیصلہ جو ہے اس کے خلاف دیا جاتا ہے. ایک تو ناظرین یہ ڈیولپمنٹ ہوگی. اس کے علاوہ ناظرین حکومتی وزیر مستعفی ہونے کا کیوں اندیا دیا ہے، یہ بھی اہم معاملہ ہے. ایشو ناظرین یہ ہے کہ کل جو وکلا کا معاملہ سامنے آیا، وکلا کا احتجاج، لاہور کی کچہری کو اسی جگہ پہ رہنے دینا، دوسری جگہ پہ منتقل نہ کیا جائے، وکلا کا مطالبہ، اور پھر وکلا کی جانب سے جب لاہور ہائی کورٹ کے سامنے احتجاج اور پھر وہاں پر جو تصادم ہوا، اور پھر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو بلیک میلر تک کہا گیا. یعنی وکلا چیف جسٹس کو بلیک میلر کہہ سکتے ہیں. اس کی تقرری کیسی ہوئی لاہور ہائی کورٹ چیف جسٹس کو، اس پہ سوال اٹھا سکتے ہیں، بلکہ سنگین نوعیت کے سوالات اٹھا سکتے ہیں. لیکن اگر کسی نے ویسے کمنٹس کر دیا ہے، کسی صحافی نے، یہ صحافی طبقے سے کس کا تعلق ہے، اس کے خلاف کنٹمپٹ کی کارروائی. یہ میں اس خبر کے ساتھ اس کو جوڑ گیا، اس کا تعلق بنتا نہیں ہے. تو اس پر جو وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل ہیں ریاضت علی سحر صاحب، ان سے پوچھا گیا، کل سپریم کورٹ کے صحافی نے سوال پوچھا کہ آپ یہ بتائیں کہ یہ جو اعظم رضا طارق صاحب ہیں، آپ کے گروپ کے ہیں، آپ کے وکلا سے ان کا تعلق ہے، آپ کے سرپرست ہیں، تو آپ ان سے کیوں نہیں بات کرتے؟ وہ تو منسٹر ہیں موجودہ حکومت کے، اور آپ پنجاب حکومت کو الزام ٹھہرا رہے ہیں. پنجاب حکومت کے بارے میں یہ بھی آپ کہہ رہے ہیں، صحافی نے کہا کہ آپ پنجاب حکومت کی کریڈیبلٹی پہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ وہ کیسے تشکیل پائی ہے، کیسے پنجاب حکومت بنی ہے. تو اس پہ پھر وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل نے سوال کا یہ جواب دیا کہ ان کی بات ہوئی ہے وزیر قانون اعظم رضا طارق کے ساتھ، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ وکلا سے ہیں، وکلا برادری سے ہیں، وکلا برادری سے ان کا تعلق ہے. اگر وکیلوں کے معاملے پہ جو لاہور میں ہوا ان کو مستعفی بھی ہونا پڑا، استعفیٰ بھی دینا پڑا، تو وہ استعفیٰ دے کے وکلا کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو یہاں تک جو ہے وہ اعظم رضا طارق صاحب کی وکلا کے ساتھ، وکلا برادری کے ساتھ ان کی وابستگی ہے کہ انہیں وزارت نہیں، اپنی وکلا برادری زیادہ پیاری ہے، اور ہونی بھی چاہیے، کیونکہ وہیں سے وہ انہیں اپنے سفر کا، اپنے کیریئر کا آغاز کیا، اور وہاں سے چلتے چلتے وہ سینیٹر بنے اور آج حکومتی وزیر ہیں. لیکن پھر اس اسٹیٹمنٹ کے بعد، صحافی کے سوال کا جواب دینے کے بعد، پھر فردر یہ ہوا ہے کہ اعظم رضا طارق صاحب نے پنجاب حکومت سے، وزیر اعلیٰ پنجاب سے رابطہ کیا اور ان سے کہا ہے کہ آپ اس معاملے کو افہام و تفہیم سے حل کریں، اور جن وکلا کو گرفتار کیا گیا ہے ان کو رہا کیا جائے. ویسے آج وکلا نے کل کے اس واقعے کے بعد جو ہے وہ عدالتی ہڑتال کا اعلان بھی کر رکھا ہے. تو دیکھتے ہیں اس معاملوں کو پنجاب حکومت کیسے سیٹل ڈاؤن کرتی ہے اور فردر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. آج وکلا کے احتجاج کے حوالے سے یہ بھی، آج اگر کوئی ایکٹیویٹی ہوئی، کوئی ہیپننگ ہوئی، کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی تو نیکسٹ ویلاگ میں آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے. اب آ جاتے ہیں کہ فوج میں اہم تعیناتی ہوئی ہے اعلیٰ عہدے پہ، اور یہ تعیناتی کا ہونا تحریک انصاف کے لیے، سابق وزیر عمران خان کے لیے خوشخبری ہے یا بری خبر ہے؟ میری نظر میں تو یہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کے لیے بڑا جھٹکا ہے، ان کے بیانیوں کو بڑا جھٹکا ہے. اور جو سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے پروپیگنڈا کرتے ہیں، کمپین چلاتے ہیں،
ان کے بیانیے کو بھی اس تقریر کے ذریعے جو ہے وہ زک پہنچی ہے۔ معاملہ ناظرین یہ ہے کہ عادل راجہ جو کہ باہر بیٹھے ہیں، تحریک انصاف کو سپورٹ کرتے ہیں، اور تحریک انصاف کے لوگ ان کو زور و شور کے ساتھ دیکھتے بھی ہیں، ان کو دیکھنا پسند بھی کرتے ہیں، اور ان کی باتوں پہ اعتبار بھی کر جاتے ہیں۔ تو عادل راجہ صاحب نے فوج میں ایک لیفٹیننٹ جنرل ہیں، ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا، جھوٹا بے بنیاد پروپیگنڈا کیا، اور اس پروپیگنڈے کو پھر پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا کی ٹیم، یا پھر یوں کہہ لیں کہ عمران خان صاحب تحریک انصاف کے چاہنے والے اس پروپیگنڈے کو لے کے آگے چلے۔ کہا یہ گیا کہ فلاں ایک اعلیٰ فوجی افیسر ہے، اس کو کھڈے لین لگا دیا گیا ہے۔ سوال یہ اٹھایا گیا کہ اس اعلیٰ فوجی افیسر کو غالباً 3 اسٹار جنرل بھی کہا جاتا ہے، اس کو کھڈے لین لگا دیا گیا ہے اور اہم عہدہ نہیں دیا جا رہا، اور تاثر یہ پروپیگنڈا کر کے یہ دیا گیا کہ غالباً وہ ایک خاص سوچ رکھتے ہیں کسی سیاسی سیکشن کے بارے میں، تو اس وجہ سے ان کو کھڈے لین لگا دیا گیا ہے، اعلیٰ عہدہ نہیں دی جا رہا، اہم کمان، اہم ذمہ داری نہیں سونپی جا رہی۔ تو خبر ناظرین یہ ہے کہ آپ کا تجسس نہیں بڑھاتے کہ عادل راجہ کا اور جو ٹرولز ہیں ان کا یہ پروپیگنڈا بھی جھوٹا ثابت ہوا، غلط ثابت ہوا۔ وہ لیفٹیننٹ جنرل، وہ اہم شخصیت فوج کی لیفٹیننٹ جنرل نعمان ذکریہ صاحب ہیں، جو کہ چیف آف لاجسٹک سٹاف تھے، اس سے پہلے وہ کافی عرصے تک ڈی جی ملٹری آپریشن بھی رہے۔ ان کے بارے میں پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا کہ کیونکہ وہ خاص سوچ رکھتے ہیں تو ان کو اعلیٰ عہدہ نہیں دیا جا رہا فوج میں، ان کو سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے۔ تو خبر یہ ہے کہ آرمی چیف سید عاصم علی شاہ صاحب نے لیفٹیننٹ جنرل نعمان ذکریہ صاحب کو بڑے اہم عہدے پہ لگا دیا ہے، اہم کمان سونپ دی ہے، اہم ذمہ داری دے دی ہے، اور وہ اہم ذمہ داری یہ ہے کہ نعمان ذکریہ صاحب کو جو 1 کور ہے، جو کہ اسٹرائک کور ہوتی ہے، اس کی کمان، اس کی ذمہ داری، اس کا سربراہ بنا دیا ہے۔ تو یہ جو پروپیگنڈا تھا یہ بھی غلط ہوا، جھوٹا ثابت ہوا، اور یہ کوئی پاکستان تحریک انصاف کے لیے اچھی خبر نہیں ہے کہ آپ فوج میں تقسیم پیدا کرنے کی کوشش کر رہے تھے اور آپ کو اس پہ جھٹکا لگا ہے۔ آپ جس کے خلاف کر رہے تھے، پروپیگنڈا کر رہے تھے، جو تقسیم جو دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جو کہ آپ نے 9 مئی کو بھی پیدا کرنے کی کوشش کی، آپ کے بیانیے کو، آپ کی سوچ کو، آپ کے مقصد کو ایک اور زک پہنچی ہے، ایک اور جھٹکا پہنچا ہے۔ یہاں پہ ایک خوشخبری بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں کہ اذلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ میں پاکستان کی ہاکی ٹیم نے جو مسلسل کامیابیاں حاصل کیں، اس کے نتیجے میں فائنل میں کوالیفائی کر گئی ہے، اور فائنل میں پاکستان کی ہاکی ٹیم کا مقابلہ جاپان کی ہاکی ٹیم کے ساتھ ہوگا، اور ابھی پاکستان کا ایک میچ جو ہے وہ نیوزی لینڈ کے ساتھ باقی ہے، اور 13 سال کے بعد اذلان شاہ کپ کے فائنل میں پاکستان نے کوالیفائی کیا۔ آخری مرتبہ 2011 میں اذلان شاہ ہاکی کپ میں پاکستان نے فائنل کھیلا تھا۔ تو 13 سال کے بعد یہ ہاکی ٹیم نے بڑی کامیابی حاصل کی ہے، تو ہاکی ٹیم کو بھی بہت بہت مبارکباد، ان کے جذبے کو بھی سلام، جس طریقے سے وہ کھیلے ہیں۔ امید ہے کہ پاکستان کی ہاکی ٹیم جو ہے یہ کپ جیت کے لائے گی، اس ایونٹ کو جیت کے لائے گی، اس ٹورنامنٹ کو جیت کے لائے گی، اور اس سے پاکستان کی جو ہاکی ہے اس کو ایک نئی زندگی ملے گی۔ باقی اطہر ملی اللہ صاحب کے حوالے سے ایک اہم خبر ہے، آج اگر وہ انفارمیشن ہمیں ملی تو وہ انفارمیشن آپ کے ساتھ دوپہر کے ولاگ میں شیئر کریں گے۔ تو اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر، اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔